अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। 2 दिन में तकरीबन 30 लाख मकानात में बुखार का सर्वे, 1 लाख अफराद में होम आइसोलेशन किट्स की तकसीम। हैदराबाद की सड़कों पर बहुत जल्द दौड़ेंगी इलेक्ट्रिक डबल बसें। मुल्क में कम हुई कोरोना की आर वैल्यू, आइंदा 14 दिनों में पीक पर होगी कोरोना की लहर। और ओमिक्रॉन की नई शक्ल BA.2 का खतरा बरतानिया जद में। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना के वजीर सेहत हरीश राव ने कहा है कि गुज़िश्ता 2 दिनों से तकरीबन 29,20,000 मकानात का सर्वे के दौरान अहाता किया गया है और तकरीबन 1 लाख होम आइसोलेशन किट्स की तकसीम का काम अंजाम दिया गया है। उन्होंने कहा कि आवाम को रियासत में जारी घर घर फीवर सर्वे के दौरान ताउन करना चाहिए। उन्होंने इतवार को ज़िले संगारेड्डी के भरत नगर डिवीज़न के हुदूद में मुख्तलिफ मकामात पर फीवर सर्वे का मुआयना किया। सर्वे के दौरान आवाम से मुलाकात करते हुए उनमें बेदारी भी पैदा की गई। उन्होंने कहा कि फीवर सर्वे के मौके पर आवाम ताउन करें। वाज़े किया कि कोविड को काबू में करने के लिए हुकूमत तमाम तरह के इक़दाम कर रही है। आइंदा 4 ta 5 दिनों के दौरान फीवर सर्वे का काम 100% मुकम्मल कर लिया जाएगा। हैदराबाद की सड़कों पर जल्द ही डबल डेकर बसें दौड़ती नजर आएंगी। मुल्क के 4 अहम शहरों के लिए जुमला 130 बसें अलाट की जा रही हैं। इस फहरिस्त में तेलंगाना का दारुल हुकूमत भी शामिल है। डीजल की कीमतों में इजाफा, आलूदगी फैलने के सबब आम बसों की जगह उन इलेक्ट्रिक बसों को मुतारिफ किया जाएगा। अवामी शोबे के इदारे कॉन्वर्जेंस एनर्जी सर्विसेज लिमिटेड 5,500 से जायद इलेक्ट्रिक बसें खरीदने के लिए तैयार है। उनमें 130 डबल डेकर बसें हैं। पहले मरहले में हैदराबाद, बेंगलुरु, सूरत, कोलकाता के लिए जारिया साल जुलाई तक डबल डेकर बसों को दस्तयाब करवाया जाएगा। CESL इदारे ने ये बात बताई। किसी दौर में हैदराबाद की सड़कों पर डबल डेकर बसें दौड़ा करती थीं। शहर को देखने के लिए आने वाले अफराद भी इसमें बैठा करते थे। ताहम शहर में फ्लाई ओवर्स और वॉकवे ब्रिजेस की तोसी इंतजामी नुकसान के सबब 16 साल पहले उन डबल डेकर बसों की खिदमत को रोक दिया गया था। तेलंगाना हाईकोर्ट ने फलों को पकाने के लिए इथिफान के इस्तेमाल की इजाज़त दे दी है। आम और दीगर फलों को इथिफान के जरिए पकाने पर रोक लगाने की हाईकोर्ट में दरख्वास्त दाखिल हुई थी। उन दरख्वास्त पर समाअत करते हुए चीफ जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा की बेंच ने फैसला सुनाया और इथिफान के इस्तेमाल को कानूनी करार दिया है। हाईकोर्ट ने कहा कि इथिफान को पौड़ियों में रखकर फलों को पकाया जा सकता है। उसकी मरकजी हुकूमत ने भी साल 2018 में इजाज़त दी है और कार्बाइड की जगह इथिफान का इस्तेमाल किया जा सकता है। निजामाबाद में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 2 नौजवानों की दुकान के शटर को टकरा जाने से मौत हो गई। ये हादसा निजामाबाद के RP रोड से गांधी चौक जाने वाले रास्ते में पेश आया। बताया जाता है कि निजामाबाद के नागारम से ताल्लुक़ रखने वाले 2 नौजवान 27 साला विशाल और 21 साला राजू पल्सर बाइक पर किसी काम से गांधी चौक जा रहे थे कि दरमियान में बल्दिया की जानिब से सड़क पर खोदे गए गड्ढे में तेज़ रफ्तार बाइक गिर पड़ी और 2 नौजवान सामने वाक़े एक दुकान के शटर से टकरा गए, जिसके नतीजे में उन दोनों की मौके पर ही मौत हो गई। हिंदुस्तान में कोरोना वबा के दरमियान राहत की खबर यह है कि गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के केसेस में कमी आई है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना वायरस के 3,33,533 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि मज़ीद 525 अफराद हलाक हो चुके हैं। मुल्क में यौमिया केसेस की शरह अब बढ़कर 17.78% हो गई है। जहां एक तरफ पहले ही लोग कोरोना और उसकी नई शक्ल ओमिक्रॉन से परेशान हैं, ऐसे में रियासत कर्नाटक में मंकी फीवर का केस सामने आया है। ज़िले शिमोगा से ताल्लुक़ रखने वाली 57 साला खातून के इस बुखार से मुतासिर होने की डॉक्टर्स ने तौसीक़ की है। अहदेदारों के मुताबिक जारिया इस तरह का ये पहला केस है। खराबी सेहत की बिना पर एक खातून हॉस्पिटल से रुजू हुई थी। इलाज के बाद भी अफाका नहीं हो रहा था, जिस पर उसके टेस्ट किए गए, जिसमें उस खातून के मंकी फीवर से मुतासिर होने का पता चला है। तीर्थाहली के हॉस्पिटल में खातून का इलाज किया जा रहा है। 2 साल खबर रियासत के सागर मंडल के इराला गोडो मंकी फीवर से 26 अफराद की मौत हुई थी। उसके बाद से उसके केस सामने नहीं आए थे। उसकी अलामात भी डेंगू जैसी होती हैं। इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग
کے قومی صدر پروفیسر خادر محی الدین نے اپنے جاری کردہ بیان میں کہا ہے کہ ایسی خبریں آ رہی ہے کہ 30 جنوری سن 2022 کو میں نے گاندھی کو کیوں مارا نامی ایک فلم ریلیز ہو رہی ہے، لہٰذا انہوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ مرکزی و ریاستی حکومتوں کو اس فلم پر پابندی عائد کرنی چاہیے۔ انڈین یونین مسلم لیگ کے قومی صدر پروفیسر خادر محی الدین نے مزید کہا کہ ہم ہندوستان کی آزادی کے 75ویں سالگرہ کو ملک بھر میں اس کو احتشام سے منا رہے ہیں۔ ایسے میں گاندھی کے قتل کی فلم جاری کرنے کے لیے شیطانی قوتیں آزاد ہندوستان میں آزادانہ طور پر کام کر رہی ہیں۔ ہندوستان میں کورونا وائرس کے انفیکشن کے پھیلاؤ کی شرح بتانے والی آر ویلو 14 جنوری سے 21 جنوری کے درمیان مزید کم ہو کر 1.57 رہ گئی ہے اور ملک میں انفیکشن کی تیسری لہر کے آنے والے 15 دنوں میں اپنے عروج پر پہنچنے کا امکان ہے۔ یہ جانکاری انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی مدراس کے ابتدائی تجزیے میں دی گئی ہے۔ آر ویلو بتاتی ہے کہ ایک شخص کتنے لوگوں کو متاثر کر سکتا ہے۔ اگر یہ شرح 1 سے نیچے چلی جاتی ہے تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ عالمی وبا ختم ہو چکی ہے۔ IIT مدراس کے ذریعے PTI بھاشا کے ساتھ شیئر کیے گئے تجزیے کے مطابق 14 جنوری سے 21 جنوری کے درمیان آر ویلیو 1.57 درج کی گئی، جو کہ 7 سے 13 جنوری کے درمیان 2.2، 1 سے 6 جنوری کے درمیان 4 اور 25 دسمبر سے 31 دسمبر کے درمیان 2.9 تھی۔ پروفیسر نیلیش ایس اپادھیائے اور پروفیسر ایس سندر کی سربراہی میں IIT مدراس شعبے کے ریاضی اور سینٹر آف ایکسیلنس فار کمیونیکیشنل میتھمیٹکس اینڈ ڈیٹا سائنس نے کمیونیکیشنل ماڈلنگ کے ذریعے ابتدائی تجزیہ کیا۔ اعداد و شمار کے مطابق ممبئی کی آر ویلیو 0.67، دہلی کی آر ویلیو 0.98، چنئی کی آر ویلیو 1.2 اور کولکتہ کی آر ویلیو 0.56 ہے۔ کورونا کے نئے ویریئنٹ اومیکرون کے بعد اس کی نئی شکل BA.2 کا پتہ چلا ہے۔ برطانیہ میں اومیکرون کے 426 کیسز میں وائرس کی نئی شکل BA.2 کی توثیق ہوئی ہے۔ UK کی سیکورٹی ایجنسی UKHSA نے یہ اطلاع دی ہے۔ ایجنسی کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ برطانیہ اومیکرون کی نئی شکل BA.2 کی زد میں ہے، حالانکہ اس کے معاملات کا تناسب اس وقت کم ہے۔ ابھی یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ کہاں سے پھیلا ہے، لیکن پہلا معاملہ فلپائن میں سامنے آیا تھا۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈن نے ملک میں کووڈ کی پابندیوں کے پیش نظر اپنی شادی کو ملتوی کر دینے کا اعلان کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جسنڈا آرڈن فروری میں اپنے بوائے فرینڈ و TV ہوسٹ کلارک گیفورڈ کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھنے والی ہیں، لیکن نیوزی لینڈ میں گزشتہ چند دنوں سے ڈیلٹا ویریئنٹ اور اومیکرون کے کیسوں میں اضافے کے پیش نظر ملک بھر میں کووڈ پابندیاں نافذ کر دی گئی ہیں۔ یہ پابندیاں فروری کے اواخر تک ہیں، جس کے پیش نظر عوام کو ہجوم کی شکل میں جمع ہونے پر پابندی عائد ہے اور شادی و دیگر تقاریب میں 100 سے زائد افراد کو مدعو نہیں کیا جا سکتا۔ اس لیے وزیر اعظم جسنڈا آرڈن نے اپنی شادی کو ملتوی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ 40 سالہ جسنڈا آرڈن 2019 میں اپنے بوائے فرینڈ گیفورڈ سے منگنی کی تھی۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جسنڈا آرڈن کی 1-2 سال کی بیٹی بھی ہے اور وہ اس کا بھرپور خیال رکھتی ہیں۔ انہوں نے گھریلو زندگی اور سیاسی زندگی میں بہترین توازن بنا رکھا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ 2 دن میں تقریباً 30 لاکھ مکانات میں بخار کا سروے، 1 لاکھ افراد میں ہوم آئسولیشن کٹس کی تقسیم۔ حیدرآباد کی سڑکوں پر بہت جلد دوڑیں گی الیکٹرک ڈبل بسیں۔ ملک میں کم ہوئی کورونا کی آر ویلیو، آئندہ 14 دنوں میں پیک پر ہوگی کورونا کی لہر، اور اومیکرون کی نئی شکل BA.2 کا خطرہ برطانیہ زد میں۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔